अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व रहमतुल्लाहि बरकातुहू। वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुशदी व अय्यिदनी शर्रि नफ्सी। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم فقهنا في الدين وبك نستعين. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا في النار بالقرآن وادخلنا في الجنة بالقرآن آمين يا رب العالمين بدرجة من أجمعين. आया नंबर 34 हो गया था। 34 में क्या था? वलिकुल्ली उम्मतिन अजल, हर उम्मत के लिए एक अजल मुकर्रर है, एक वक्त मुकर्रर है। इसका मतलब क्या है? एक अजल बोले तो एक उम्र, क्या हर एक के लिए एक मुद्दत है। हमारी भी एक कौम है, उम्मत मुस्लिमा है। अब उसके लिए कितना मुकर्रर है, कितना वक्त दिया गया है, और वक्त से मुराद क्या है? क्या महीने, दिन, साल, घंटे, ये सारी चीजें हैं? नहीं, इसका कोई एक अलग एब्स्ट्रैक्ट वैल्यू है, इसकी एब्स्ट्रैक्ट कैलकुलेशन है इसका। ये नहीं कि इतना हजारों हजार साल, इतने हजार साल या 1500 साल की जैसा दिया गया है, ये ऐसी बात नहीं है। 1500 साल दिया गया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा मेरी उम्मत के लिए कितना वक्त है? अल्लाह ने कहा एक दिन है। एक दिन से मुराद 1000 साल है। अल्लाह के पास आलम अमर का ये डिफरेंट है, या आलम खल्क का टाइम फैक्टर डिफरेंट है। तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद पूछा, तो कितना दिया अल्लाह ने? और आधा दिन दिया। आधा दिन का मतलब 500, Another 500 ईयर्स से। 500 में कितने हो गए? शायद 448 या 49 महीने। अब बाकी है 51 या 52। अब वैसा हिसाब, अब उसके बाद अल्लाह जाने, उसके बाद का हाल बताया नहीं गया। पेशन गोइयां इतनी हद तक ही दी गई हैं। उसके बाद क्या होगा, क्या आलम होगा, क्या क्या कैसा वक्त आएगा जिस वक्त महशर बर्पा होगा, ये सब भी आलम गैबी है। ये हम ज्यादा नॉलेज इसकी नहीं दी गई है, ये अल्लाह को ही मालूम है। अब यहाँ मतलब ये बताया जा रहा है कि आद की कौम के लिए, समूद की कौम के लिए, या सबके लिए जो भी मोहल्लत दी गई थी वो किस नौइयत की थी? क्या इतने साल, इतने घंटे, इतने महीने, इतने मिनट्स, ऐसा है क्या? नहीं, मोहल्लत की मुद्दत मुकर्रर किए जाने का मतलब ये नहीं है कि हर कौम के लिए बरसों का, महीनों का, दिनों का या घंटों का एक लिहाज मुकर्रर कर दिया जाए और इसके तमाम होते ही कौम को लाजिमन खत्म कर दिया जाए। नहीं, ये बात नहीं है, बल्कि उसका मफहूम ये है कि हर कौम को दुनिया में काम करने का मौका दिया जाता है। ये कहाँ क्या है? दुनिया इम्तिहान गाह है, इम्तिहान में आदमी है। ये इकबाल का शेर बहुत अच्छा है। कुल्सुम हस्ती से तो उबरा है मानिंदे हुबाब, इस जिया खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी। हर घड़ी इम्तिहान है, यहाँ इम्तिहान चल रहा है। अगर इम्तिहान में हम बराबर जो करना है, क्वेश्चंस दिए गए हैं उसे आंसर करना है, कितना वक्त दिया गया है उस वक्त के अंदर पूरा पूरा कर लेना है, उसके आगे मोहलत नहीं मिलेगी। 3 घंटे का टाइम है, उसके अंदर कर लेना है। अगर जाया कर दिए, इधर उधर देखते रहे, पानी पीते रहे, या टॉयलेट का भी परमिशन दिया जाता है, वहां इधर उधर वक्त गुजारी कर दिया, तजिया औकात कर दिया, फिर वक्त खत्म हो गया। अब तो ले लेंगे ना, पेपर ले लेंगे, पेन डाउन का जो अनाउंसमेंट हो जाता है हो गया, उसके बाद नहीं कर सकते। अब ये वक्त, ये जो मियाद, ये वक्त हमें दिया गया है, इसमें अगर बेकार तजियाफात में गुजार दिए, बराबर हमारे काम नहीं करे, वक्त की कदर नहीं जाने, 3 चीजें हमें दोबारा नहीं मिलती। क्या नहीं मिलती? तीर से निकला हुआ कमान से निकला हुआ तीर जो आप छोड़ देती, निशाना लगा जबान से करके। हाँ, हाँ, जबान बात से निकली जो निकल जाए बात। बात। हाँ, और एक वक्त
तीन चीजें हैं। वक्त वक्त, वेरी गुड, वक्त जो आपको दिया गया है, वक्त मुकर्ररा, ये है हमारे पास, अब मोहल्लत है हमारे पास, हमारे हाथ में वक्त है। ये हाथ से निकल गया वक्त, ये फिर दोबारा आने वाला नहीं। ये मिनट जो अब ये गुजर गया ना, अब ये वक्त जो है, अब जो हाल का ये मिनट गुजरा, ये वक्त गुजरा, 2 मिनट गुजरे, 5 मिनट गुजरे, 10 मिनट गुजरे, चले गया ये वंस फॉर ऑल चले गया। ये अब फिर मिलने वाला, दोबारा मिलने वाला नहीं। ऐसा ही इंसान को इनफरादी तौर पर भी, इंडिविजुअली भी एक वक्त मुकर्ररा है, उसकी भरपूर कदर करना और आखिरी में पछताना नहीं। ये वक्त चला गया, मैं ये वक्त ऐसा गुजार दिया, वो पिकनिक में गुजर गया, वो वक्त गुजारी में उधर चला गया, उस वक्त नमाजें भी कजा हो गई, नहीं करना था ऐसा, अब देखो ये हाल है मेरा, आखिर में पछताने से क्या फायदा। ऐसा ही कलेक्टिवली ये कौम को भी मुद्दत मुकर्ररा दी जाती है। कौम मोहम्मदिया को भी, उम्मत मोहम्मदिया को भी एक वक्त दिया गया है। अब इसमें क्या आजमाइश है हमारी, उम्मत मोहम्मदिया के ऊपर एक जिम्मेदारी है, रिसालत की एक जिम्मेदारी है, और उसके तय इसे पहुंचाने के भी एक जिम्मेदारी, दूसरी जिम्मेदारी भी है कि इसे कैसा पहुंचाएंगे, क्या इनका तरीका कार होगा, क्या अपने किरदार से करेंगे या डायरेक्ट जाकर इशाअत इस्लाम करेंगे, नहीं अपने मामूलात से, अपने जो मामलात रहती लोगों के साथ उससे इम्प्रेस करेंगे, अपने अखलाक से, अपने किरदार से, अपने गुफ्तार से, अपने रहन सहन से, अपने मामलात से, इससे लोगों को अट्रैक्ट करेंगे। लोग समझने पर एक रफत भेजे थे शायद, एक जो प्रिजनर है, एक जो प्रिजनर गाजा में जो प्रिजनर था, उसने एक बहुत बड़ी अपना ये एक्सपीरियंसेस बयान किया है कि ये क्या दिन है, ये लोग कितना अच्छा ट्रीट करते हैं, प्रिजनर के साथ भी कैसा अच्छा ट्रीट करते हैं, उसके साथ क्या सलूक है इन लोगों का। हमारे हमारे वास्ते एक ये है ना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले ही तलकीन कर देते थे कि कैदियों के साथ, औरतों के साथ, बच्चों के साथ और वहां की फसल को भी नुकसान नहीं पहुंचाना, उनके साथ भी अच्छा ट्रीटमेंट करना। तो उन्हें कह रहा है कि ये क्या है, ये किस तरह का दिन है, ये कितना अच्छा दिन है, ये वो मरहूब हो गया है, इससे बहुत इंप्रेस हो गया है। तो इस तरह का किरदार अगर हो हमारा, तो लोग खुद ब खुद आ जाएंगे। अब ये अफगानिस्तान में भी हुआ ना एक इंसिडेंट ऐसा वो हाँ, तालिबान वाले एक फीमेल को बंदी बना को रख लिए थे अंग्रेज। उन्हें बढ़िया है। वहां बाद उन्हें छुटको आने के बाद शी बिकेम अ मुस्लिम, हाँ हाँ, करेक्ट, मैं पढ़ी ईमान हूँ ये। लाली। हाँ, आंखों ने तारीफ भी करी उन लोगों के। ये ऐसा रवैया, ये जो अट्रैक्ट करता है। आप तो हमें बाजाहिर जाकर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा नहीं सकते लोगों को, अब हालात वैसे नहीं है। अब हमारे किरदार से ही होना आना, हमारा कैरेक्टर ऐसा होना, हमें ऐसा ब्रांड एम्बेसडर होना कि हम लोगों को देखकर समझ जाना ये किस दिन के फॉलोअर हैं, पैरोकार हैं, कि ऐसे हैं इनके मामलात, उन्हों खुद आ जाना। तो यहाँ अल्लाह यही बता रहा है कि अखलाकी हद मुकर्रर कर दी जाती है, हर एक कौम की अखलाकी हद, ये हद में रहना, इन्हों एक तनासुब रहना, बुराइयों का अच्छाइयों का एक तनासुब। अब तक हम लोग क्या देखते आ रहे हैं, आद में, समूद में, नूह में, सभी क्या हुआ, कई को बर्बाद हुए, बुराइयों की हद बढ़ गई अच्छाइयों से। अब एक जो तनासुब है कि अच्छाइयां बुराइयां साथ साथ चल रही है, अच्छे लोग भी हैं, बुरे लोग भी हैं, लेकिन बुरे लोग ज्यादा नहीं है, अच्छे लोगों की ये ज्यादा है, तनासुब ज्यादा है। तो वो कौम चलती रहेगी जब तक के बुरे लोगों का पलड़ा भारी नहीं हो जाएगा। बुरे लोग ज्यादा हो गए, बुराइयां ज्यादा हो गए अच्छाइयों से, तो वो पनप नहीं सकेगी, उसको बर्बाद कर दी जाएगी। अब यहाँ भी हमारे पास भी वल्लाहु आलम ऐसा ही नजर आता है, अच्छे लोग हैं, तकवा परहेजगारी वाले, अल्लाह से डर कर चलने वाले हैं, शायद तनासुब ज्यादा ही है, या अल्लाह ने छूट दे दी है क्योंकि ये उम्मत मुस्लिमा आखिर तक रहने वाली है, इसको खत्म नहीं किया जाएगा। एक वादा ले लिया गया है कि तुम्हारी कौम को इज्तिमाई खातिमा नहीं होगा, इज्तिमाई अजाब नहीं आएगा, तब तब आएगा, आ रहा है। उधर इधर उधर हम देख रहे हैं, जिल्लत वखारी है, परेशानी है, मजलूम है, मारे पीटे जा रहे हैं, इधर उधर आता रहेगा, लेकिन नहीं इज्तिमाई तौर पर कलेक्चुअल बर्बादी नहीं होगी, ये है।
اب یہاں اس سے مراد یہ ہے کہ اس کے اعمال میں خیر اور شر، ہر قوم کے اعمال میں خیر اور شر کم سے کم کتنا تناسب برداشت کا ہو سکتا ہے، یعنی کتنا خیر انسان کر سکتا ہے، خیر کی حد کتنا کر سکتا ہے، کتنی حد تک اچھائی کر سکتا ہے، اور برائی کتنی حد تک جا سکتا ہے، کیا درندگی کی حد تک جا سکتا ہے، درندہ جو وحشی درندہ رہتا ہے، جو ایسے ریپ کیسز ہوتے ہیں یا جو دوسرے یہ ہوتے ہیں جو منفی ویلیوز ہوتے ہیں نا، وہ کتنی حد تک جا سکتا ہے، چوری کی حد کیا، قتل غارت گیری کی حد کیا، کتنا کر سکتا ہے انسان نے، ڈاکہ زنی، لٹیرے بننا، جھوٹ بولنا، چوری کرنا، حد چکنی کرنا، یہ سب غازہ منفی ہے۔ میں جی غازہ میں تو حد پار کر دیا نا حد شمسی. پار کر دیا، انہوں تو درندگی کی حد تک آ گئے، درندے بھی ہاں ویسے پار نہیں کرتے. کرتے، نہیں نہیں، یہ بہت تو بہت بہت. مارتا ہے شہر ہے، اسے زیادہ کو ہاں نہیں مارتا، انہیں کیا کر رہا نہیں، ہے، بچوں کو بھی قتل کر رہا ہے، سب جنہیں سب بھی کو، چھو رہا اور ہے، بہت زیادہ ہو رہا ہے جو آدھا ہم نہ نہیں بھی معلوم ہو رہا ہے. آپ نہیں سمجھ معلوم ہو رہا سکتے عورتوں ہے۔ کے ہاں ساتھ پتا، انہوں کیا کچھ نہیں کر سکتے. ہاں ہاں ہوں کیا کریں وہ پتا نہیں چل رہا ہے، وہ اللہ کو ہاں معلوم ہے، اللہ کے ہاں ماں، اختیار میں سب کچھ ہے، اللہ ہاں ان کو ہاں بہت بہت. کچھ دیا ہے۔ ایک اللہ جگہ میں ہم ایسا. پڑھے، ہوں سورہ واقعہ میں ہم پڑھا ہے نہیں، اللہ ہوں دیکھتا ہے اگر انہوں بہت ہوں زیادہ حد تک چلے جاتے تو ان کو ڈھیل دے دیتا توڑو ہے، چلا اور ان کو توڑ. مفت دے دیتا ہے، کھانا ہوں پینا رہنا سہنا ہر چیز کی عیاشی دے دے کو ان کو، ان کے ہوں یہ گناہ بڑھانے کا یہ مہلت دے دیتا ہے۔ جب وہ ہوں ہو جاتا ہے اس کے حد کو لبریز ہو جاتا ہے پیمانہ، تو کیا کرتا ہے، ہوں کھینچتا ہے اس کی رسی، ٹھیک ہے. دراز ہوئی نا اسے کھینچ دیتا ہے۔ اب وہ ایسے اوندے منہ گرتی کہ ویسا یہ پھر انہوں برداشت بھی نہیں ہوں کر سکتے، اسے اٹھ بھی نہیں اللہ سکتے، میں، اللہ شاید بھی ان کے اللہ ایسا ساتھ دے کرنا دیا ہے ان کو۔ اب انشاءاللہ. انہوں جو کرتی ہیں حد سے مدد کرنا. گزری ہوئی چیز اللہ ہے، صحیح. اللہ کا معلوم ہے، اللہ کو، اللہ کے، اللہ خبیر ہے، ہوں علیم ہے، اللہ کو سب معلوم ہے۔ تو یہ ہے نا کتنا شر کر سکتا ہے انہیں، کتنا خیر کر سکتا ہے۔ اب یہ حد مقرر ہوئی ہے، یہ ہے چیز ہے، مہینے کا، برسوں کا، گھنٹوں کا یہ نہیں ہے، کیا ہے، اسے ایک یہ دے دیا گیا، حد مقرر کر دی ہے، یہ حد ہے، اخلاقی حد ہے، قوم کی اخلاقی حد ہے جو مقرر کر دی گئی ہے۔ جب تک یہ قوم کی بری صفات اس کی اچھی صفات کے مقابلے میں تناسب کے اعتبار سے برائیاں کم رہتی ہیں اور اچھائیاں زیادہ رہتی ہیں، تو اللہ چلاتے رہتا ہے، وقت مہلت دیتا رہتا ہے۔ لیکن برائیاں جب زیادہ ہو جاتی ہیں تو یہ مہلت ختم ہو جاتی ہے اور اس کے اوپر عذاب آ جاتا ہے۔ اور ایک دوسرا کنڈیشن کیا ہے تو اب نہیں، آپ کا الگ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، اس کے بعد اب رسول آنے کا کوئی یہ نہیں ہے، چانس نہیں ہے، اب ختم النبیین آ کر چلے گئے، اب کوئی رسول نہیں آئے گا۔ لیکن اس وقت کیا تھا، جب رسول آ جاتا، جب رسول کو اللہ مبعوث کر دیتا تو وہ ایک حجت پوری ہو جاتی تھی۔ رسول آ جانے کے بعد تعلیمات ان کو پہنچا دینے کے بعد اب اگر نہیں پہنچانے، اللہ کو نہیں پہنچانے، وحدانیت پر نہیں آئے تو ختم کر دی جاتی تھی، تو یہ وہ حجت ختم ہو جاتی تھی، وہ اب ان کے اوپر خیر نہیں ہے، اب ان کے اندر خیر نہیں ہے، ان کو رکھنا بیکار ہے۔ جیسا کہ باغ میں جھاڑ پتے تنے جو بھی گرے رہتے ہیں ان کو کیا کرتی ہیں، ان کو رہنے نہیں دیتے، ان کو ایک گڈا کر کے اسے ایک یہ بناتی، کلیکٹ کر دیتی ایک جگہ اور اسے آگ لگا دیتی، اسے ختم کر دیتی، جھاڑ کو پاک کر دیتی، گلستان کو پاک کر دیتی، باغ کو پاک کر دیتی۔ ایسا ہی یہ دنیا بھی ایک باغ ہے، اس میں بھی ایسا جو جھاڑ جھڑولے پتے اچھے ہیں وہ ٹھیک ہے، جو ویلیوز پر ہے وہ ٹھیک ہے، جو نیچے گر گئی، جو حد سے گزر گئی، خراب ہو گئی، سڑ گئی، گل گئی، اب ان کی کوئی زندگی کی رمق باقی نہیں ہے، ان کو اٹھا کر پھینکنا ہی ہے۔ تو ایسے لوگوں کو، ایسی اقوام کو دنیا سے ختم کر کے دنیا کے گلستان کو پاک کر دیا جاتا ہے۔ یہ اللہ کی روش ہے، بدکار بد صفات قوم ان کو مزید جینے کی مہلت نہیں دی جاتی، یہ ایک حد ہوتی ہے، یہ اخلاقی حد ہے، یہ کوئی ٹائم وقت کا مقرر یہ نہیں ہے فیکٹر، یہ ایک اخلاقی حد ہے۔ ہر قوم کے لیے مہلت کی ایک مدت مقرر ہے، پھر جب کسی قوم کی مدت پوری ہو جاتی ہے تو یہ گھڑی بھی اسے آگے پیچھے نہیں کیا جاتا، یہ ہم پڑھ چکے۔ اب آگے بھی کنیکٹڈ یہ ہیں، یا بنی آدم اما یاتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی، لا ہے کہ اس کو ملا کے پڑھیں گے، یقصون علیکم آیاتی فمن اتقى واصلح فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔
या बनी आदम, आए आदम के बेटे बेटियों, आए औलाद आदम, इम्मा याती अन्नकुम, इम्मा बोले तो क्या, अगर, इन और माँ का कॉम्बिनेशन, अगर याती अन्नकुम, याती आना, तुम्हारे पास आए, रुसुलुम मिनकुम, तुम में से ही कोई रसूल आए, तुम्ही में से, तुम्हारी ही कौम में से, कोई दूसरा फॉरेन इससे नहीं, कोई एलियन नहीं, तुम्ही में से जो तुम्हारे दरमियान जिंदगी गुजारा होता है, तुम जानते होती उसे, उसी में से एक पैगंबर आए, वो क्या करेगा, यखुसून अलैकुम आयाती, वो पढ़कर, यखुसु खसा यखुसु, खिस्सा सुनाना या बयान करना, बयान करता है जो सुनाता है तुम्हें, अलैकुम तुम पर पढ़ता है, आयाती या ये मुतकल्लिम, मेरी आयत पढ़कर तुम्हें सुनाता है, फमन इत्तखा, फिर जो डरता है, तकवा इख्तियार करता है, वो असलहा, और अपनी इस्लाह कर लेता है, खुद को सुधार लेता है, मैं गलती पर था, मैं तौहीद पर नहीं था, बुत परस्ती में था, शिर्क में था, औलिया अल्लाह को पुकारता था, खबर परस्ती करता था, अब वो बुत परस्ती छोड़ दीजिए, अब हमारे दरमियान क्या है, औलिया अल्लाह को पुकारना, खबर परस्ती करना, या दूसरे ये खराफात में मुब्तला होना, इसमें मुब्तला था। लेकिन एक बार ऐसा हुआ अल्लाह की तौफीक से कि उसे एक हिदायत मिल गई, हिदायत पर आ गया, अरे मैं गलती करता था, ये मैं नहीं करना था, सिर्फ अल्लाह को ही पुकारना था, मैंने इधर उधर की दूसरी पगडंडियां जो टेढ़ी मेढ़ी थी उसको मैंने इख्तियार किया, सिराते मुस्तकीम को मैंने छोड़ दिया। अब भी अगर आ गया, अल्लाह से तौबा कर लिया, अल्लाह मैं तौबा करता हूँ, मैं अपनी इस्लाह करता हूँ, मैं तेरा तकवा इख्तियार करता हूँ, अगर वो आ जाए, अब भी आ जाए, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, तो उसके लिए कोई खौफ नहीं है, कोई गमगीन होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मायूसी कुफरान नेमत है, मायूस नहीं होना है, मायूसी इब्लिस की सिफत है। जो जान लेता है कि मैं गलती पर था, मैंने झूठ बोला है, या मैंने कुछ और किया है, या मैंने तौहीद की खिलाफ वर्जी की है, किसी दूसरी इसमें चला गया था, दूसरी राह में चला गया था, वो भी अगर इस्लाह कर ले, खुद की इस्लाह कर ले, राह पर आ जाए, तो अल्लाह माफ करने वाला, अल्लाह माफ कर देता है, अल्लाह माफी को पसंद करता है। वो हदीस तो हमें मालूम है कि वो जबान से अल्फाज भी नहीं निकलते, वो बंदे के जो ऊंट को पाया, फिर एक थोड़ी सी नींद लग गई, फिर पाया कि सारे लदा फंदा खड़ा है मेरे सामने, खड़ा है उस बंदे के सामने, तो इतना हद से ज्यादा सरशार हो जाता है खुशी से कि अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहता है, उल्टे अल्फाज कह देता है, तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूं, यानी इतनी खुशी होती है, अल्लाह को इतनी खुशी होती है। तो कभी भी किसी हाल में भी मायूस नहीं होना। इतना हो गया ना, शैतान बताता है, इतना हो गया, अरे इतने सारे गुनाह हो गए, अब क्या अल्लाह माफ करेगा, किस मुंह से तू तौबा करेगा, किस मुंह से तू जाएगा अल्लाह के सामने, ये नहीं है, यहाँ इस्लाम में मना है, हर हाल में, मरते वक्त भी तौबा कर लिया, तौबा का दरवाजा कब तक खुला है, जब तक के ये गरगर की आवाज नहीं शुरू हो जाती ना, नजा ओके की आवाज, ब्रदर। नजा का आलम शुरू नहीं हो जाता, तब तक, नजा शुरू हो गया तो हो गया, फिर वहां की आलम गैब की ये दिखाई देने लग जाती, जब आलम गैब पर्दे में है तब तक तौबा का दरवाजा खुला है, आलम गैब नजर आ जाता है, फरिश्तों की ये मालूम हो जाती है, तो खत्म हो जाता है। अल्लाह हमें हिदायत तौफीक दे कि हर बुराई से हम तौबा कर लें, बख्शाए अल्लाह, उठाना हमें कामिल ईमान पर उठाए, कलमा शहादा पर उठाए, कलमा तैयबा पर उठाए, और अल्लाह खुश होना हमारे से मिलने, और हम बेताब रहना, खुश अल्लाह रहना, से मिल मुश्ताक रहना अल्लाह से मिलने के लिए। अल्लाह इसी हालत में हमें दुनिया से रुखसत फरमाए और आला इल्लीन में जगह नसीब फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आमीन तुम आमीन। वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू अन्हा उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। अगेन कंटिन्यूएशन, वल्लज़ीना कज़्ज़बू, ये जो इस्लाह की बात हुई, जो इस्लाह कर लिया, जो खुद को सुधार लिया, तौबा कर लिया, उसके वास्ते कोई गम का, हुज़्न का कोई मौका नहीं, जरूरत नहीं है उन्हें डरने की, खौफ की। लेकिन वल्लज़ीना कज़्ज़बू, लेकिन जो अकड़े रहती, इस्तिकबार करती, इस्तिकबार बाब इस्तेफाल से आ रहा है, बाब इस्तेफाल से जो भी आता है वो एक संगीन ये होता है, शिद्दत होती है उसमें, इस्तेकबार, तकब्बुर करना, डटे रहना, अपनी ही रविश पर डटे रहना, जिद पर, अना पर, अपनी बुराई पर, उसी पर कल मैं डटे रहना, बोली ना जी शमसे, कल मैं जी बोली ना आपको, देखो हाँ, उसकी 6 आयत है। कौन सा वाक्य था वो? मैं बोली थी ना आपको, मैं कोशिश कर रही हूँ उनको हाँ हाँ चेंज करने ओके, की,
लेकिन हाँ। उनके अंदर बहुत ये सख्ती है उनके अंदर। देखो अल्लाह उन्होंने हमारे आयत बयान कर रहा है, नहीं हमारे देखो दरमियान क्या चल रहा है। देखो हाँ बिल्कुल वो चाहता हाँ, रही, इनफैक्ट वो मैं तो मालूम चाहता है। उनको फॉरवर्ड भी करको हूँ, हाँ हाँ बट हाँ, उसके ऊपर उन्होंने गौर व फिक्र इच नहीं कर रहे। वो अल्लाह उनको हिदायत देना। मुझे वो अफसोस होता है। लेकिन जो हमारे से हो गया ना, वो काउंट हो जाएगा, हमारे ऊपर वबाल नहीं रहेगा इंशाल्लाह। हमें अल्लाह मालूम हो गया है कि हमारे इंशाल्लाह। दरमियान ऐसे आदमी हैं, ऐसे लोग हैं जो इस पर अड़े हैं। हमने अपनी सी कोशिश कर दी है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह उसका अजर देगा, और उसका वबाल तो हम पर नहीं होगा, और उसका अजर भी मिल जाएगा। ये जो रिसालत का ये है ना, वो दूसरों को अमर नहीं अनिल मुनकर, अमर बिल मारूफ, ये हमारे तय फर्ज आयन है ना, इसका आपने अपनी हद तक तो कर दिया है। इंशाअल्लाह अल्लाह कबूल फरमाए इसे। हाँ, ये अल्लाह आयत आमीन। ये हमारे दरमियान की ही चीजें हमारे सामने ला रहा है अल्लाह। वल्लजीन कज़्ज़बू, जिन्होंने तकजीब की, झुटलाया, कज़्ज़बू बाबे तफील से आ रहा है। इसमें शिद्दत होती है, जोर होता है इसमें, जोर से पुरजोर झुटलाना, चुप ऐसे ही खाली खुली बयान कर देना नहीं, जोर से बोलना। लोगों को डंके की चोट पर जो बयान करती ना, जो झुटलाती ना, वो बात है। बी आयातिना, हमारी आयात को, वस्तकबरू, सिर्फ झुटलाया नहीं, इस्तेकबार किया, जिद की, हट धर्मी की, और तकब्बुर किया। तकब्बुर किया। तकब्बुर ये पसंद नहीं है, अल्लाह अल्लाह को पसंद नहीं है। तकब्बुर किसकी शान है? शान जलाला है, अल्लाह जलाला की शान है। अल्लाह। अगर कोई तकब्बुर करता है तो अल्लाह कहता है कि ये मेरी शान, ये मेरी चादर खींच रहा है, ये मेरी चादर चादर, ये तकब्बुर की शान मेरी है। अगर कोई तकब्बुर करता है तो ये मेरी चादर खींच रहा है। और ये क्या है? ये गजब ढाने वाला एक फेल है, अल्लाह का गजब ढाने वाला फेल। तकब्बुर इंसान करया तो वो अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं। तो इस तक पर वो बाबे इस्तफाल से ये तकब्बुर कर रहा है, जो भी तकब्बुर करता है, अनहा उससे, यानी अल्लाह की आयत से, अल्लाह की आयत को झुटलाया और उसके साथ तकब्बुर किया, हठधर्मी की, उलाइका अस्हाबुन्नार, यही है दोजख के लोग, अस्हाब दोजख, अस्हाबुन्नार, हुम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। जो लोग हमारी आयत को झुटलाएंगे और उनके मुकाबले में सरकशी तकब्बुर करेंगे, वही अहले दोजख होंगे, जहां वो हमेशा रहेंगे। अब ये बात कुरान में हर जगह कहाँ आई है बोले तो, इसे इस मौके पर इरशाद फरमाई गई है जहां आदम और हव्वा के जन्नत से उतारे जाने का जिक्र आया है। जहां भी, जहां कहीं भी आदम अलैहिस्सलाम, हव्वा अलैहिस्सलाम के जन्नत से निकाले जाने का जिक्र आ रहा है ना, उसके मुत्तसिल ही, उसके साथ ही ये जिक्र आ रहा है कि हमारी आयतों को झुटलाने वाले, उसे तकब्बुर करने वाले, उन्हों दोजख में जाने वाले होंगे। ये कहाँ कहाँ आ रहा है, इसका एक ये दिया गया है रिवायात में। सूरा बकरा आयत 38, 39, और ताहा में आ रहा है 123, 124, और भी कई मकामात पर है। और आगे चलकर सूरह आल इमरान में है। सूरह आल इमरान कौन सी आयत, आयत याद नहीं आ रही। तो ये सारी आयत में जहां भी आदम हवा का जिक्र आ रहा है, उसके साथ ही ये चीजें भी लाकर अल्लाह लोगों को मुतनब्बे कर रहा है। मुत्तसिल ही, मुत्तसिल बोले तो इमीडिएट आफ्टर, इमीडिएटली आफ्टर दैट। तो यहाँ भी इस गवाह, इसी को इसी मौके से मुताल्लिक समझ लेना चाहिए हमें। यानी नवे इंसानी की जिंदगी का आगाज जब हो रहा था, उसी वक्त यह बात साफ तौर पर समझा दी गई थी कि ऐसा एक हद मुकर्रर की गई है, और उसी में सब कुछ करना है। कितनी जितनी भी तुम्हें मुद्दत दी गई है, उसी में तुम्हारे ये जो भी कैलिबर टैलेंट से तुम्हें बोलने का है, तुम्हें लिखने का है, या लोगों को समझाने का है, या तुम्हारे पास माल दौलत है उसे खर्च करने का है, या तुम्हारी तंदुरुस्ती ताकत तवानाई इतनी है कि आप चल फिर कर जा सकती, लोगों को सही कर सकती, या आपके पास, अब जैसा गौहर ने कहा कि अब हमारे पास मोबाइल है, अब लोगों को हम पहुंचा सकती, आयात पहुंचा सकती, उनको इसके जरिए करना।
ये जो सोशल मीडिया, वो जो एडवांस टेक्नोलॉजीज हैं, इसको बरोए कार लाकर हम करें। ये जो भी कर सकती हैं तुम कर गुजरे, ये सब हमारे लिए यही है जो हमारे वास्ते बयान किया गया है कि ये हद मुकर्रर की गई है। अब इस हद में हमें हमारे जो खूबियां दी गई हैं, जो टैलेंट्स हैं हमारे, जो भी हमारे में सिफात और जो क्या बोले हम, क्या क्या दिया है अल्लाह, बोलने की कैपेसिटी को, सुनने की कैपेसिटी को, लिखने की कैपेसिटी, या आप पेंट कर कर दिखा सकती हैं, वो भी है कैपेसिटीज बहुत में। बहुत अच्छे पेंटर्स भी हैं, बहुत अच्छा जाकर बयानी अंदाज में करने वाले भी हैं, बड़े अच्छे धुआंधार तरीके से बोलने वाले, एलोक्वेंटली एमिनेंटली बोलने वाले ऐसे भी हैं जो धुआंधार बयानी अंदाज से इख्तियार कर सकते। तो जो असर कर जाए लोगों के दिलों की गहराइयों में, जो आपकी बात उतार सके, ऐसा अगर अंदाज बयान किसी का है, और अगर कोई इसको बरोए कार दीन की अलमबरदारी के लिए, दीन की इशाअत के लिए नहीं कर रहा है, तो क्या होगा? जरूर पकड़ा जाएगा, जरूर मवाखिजा होगा। अल्लाह एक जगह फरमाता है, मा खलक़तुल इंसा वल जिन्ना इल्ला लियअबुदून, यानी तुम्हें पैदा किया गया है, तुम्हें सब कुछ अता कर दिया गया है, इसलिए कि तुम अल्लाह के लिए, अल्लाह के दीन के लिए काम करो। अब इसमें दो चीजें हैं, एक ये है कि दीन अगर पूरे इस पर है, पूरे उरूज पर है, जैसा खिलाफत राशिदा में था, तो आपके ऊपर उतनी जिम्मेदारी नहीं रहती। क्या रहता है, आप दीन का भी काम कर सकते हैं, जितना आपके हद में आए, आप जितना कोशिश कर सकें कर सकते हैं, और उसके बाद अपनी तिजारत, अपना कारोबार, अपना ओहदा, अपनी जिंदगी बीवी बच्चों के साथ, घर बार के साथ वो भी गुजार सकते हैं। क्यों? दीन मगलूब नहीं है, दीन गालिब है। दीन के वास्ते बहुत ज्यादा जान से बढ़कर एड़ी चोटी का जोर लगाकर काम करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दीन गालिब है। आपका कंडीशन क्या है? मक्की दौर के मुतरादिफ है। दीन गालिब है कि मगलूब है? अब क्या है दिन? दिन गालिब है। गालिब है, इस वजह से ना इतना सब हो रहा है मुसलमाना के खिलाफ। उन्होंने एक्चुअली क्या है, उन्होंने देख रहे हैं कि इट इज द फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन इन द वर्ल्ड। तो इस वजह से उनको बर्दाश्त नहीं हो रहा है। ये क्रिश्चियन एंड जूस दो दे आर ट्राइंग देयर बेस्ट इस्लाम को दबाने, मुसलमानों को खत्म करने की बड़ी कोशिश जारी है, लेकिन अल्लाह उतने स्ट्रेंथ से वो बढ़ रहा है। अब देखो इवन गाजा से जो निकल को माइग्रेट हो को जा रहे हैं, अब अलग अलग यूरोपियन कंट्रीज में चले जा रहे हैं उन्होंने। अब जाको क्या हो रहा है, वहां भी बड़ी तेजी से इस्लाम फैल रहा है। हाँ, तेजी से इस्लाम फैल रहा है, लेकिन गालिब नहीं है। गालिब किसे बोलते बोले तो हमारा हम जैसा खिलाफत स्ट्रेंथ, राशिदा था ना, नहीं स्ट्रेंथ नहीं, स्ट्रेंथ, नहीं फिर स्ट्रेंथ नहीं, खिलाफत अच्छा, राशिदा में जैसा अपना निजाम था, ज़कात का सिस्टम था, सूद का सिस्टम बना था, ये नहीं हुआ है। ये क्या वो है? खिलाफत खत्म हो गई। हाँ, खिलाफत नहीं है। जैसा खत्म हो खिलाफत अब फिर आएगी खिलाफत, खिलाफत राशिदा अला मिनहाजुन इंशाल्लाह। नबुव्वा, अला मिनहाजुन नबुव्वा बोले तो इंशाल्लाह। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जैसा था, जैसा हर हम्म, चीज इस्लाम के तहत चल रही थी ना, कोई बिल्कुल। खाता नहीं था, हाँ, और हम्म, कोई हम्म, इसके हम्म, खिलाफ नहीं जाता था, हद शिकनी कोई नहीं करता था, झूठ कोई नहीं हाँ, बोलता था, नमाज कोई कज़ा नहीं करता था। ये जो सही। ये एक तालीमात जो, हाँ, ये जो तालीमात इस्लाम की, प्रॉपर प्रॉपर हाँ, इन इट्स लीडरशिप नहीं है। प्रॉपर फॉर्म, हाँ, इन इट्स हाँ, प्रॉपर फॉर्म, दीन को हाँ, नाफिज हो जाना, दीन नाफिज हो जाना, वो नहीं है, वो नहीं नहीं है। रहा। तो ये उसूल क्या है बोले तो, हम भी है ना चैन से बैठने के वास्ते, हमारे पास से वी कांट अफोर्ड टू, नहीं बैठ सकते। चैन सही से बात। बैठना, ये तकरीबात में, ये इसमें वक्त गुजारी करना, बहुत ज्यादा दुनिया में ये करना, एंजॉय करना दुनिया को, ये हमारे वास्ते वी कांट अफोर्ड टू डू दैट, बिकॉज दीन गालिब नहीं है हमारे पास, नहीं दीन है। गालिब नहीं है हमारे अच्छा पास, अच्छा, निजाम दीन का नहीं है, निजाम है। नहीं है। हाँ, जो खिलाफत समझे। राशिदा में था उस टाइप का निजाम है, वो जब वो तक कायम नहीं हो जाता तब तक हमारी जद्दोजहद, हमारी तगोदो, हमारी हरकत जारी रहना, हमारी तहरीक जारी रहना।
دین کو پھیلانے صحیح کی، دین کو لانے کی. اب وہ ہوتی ہے یا نہیں، ہمارے سے ہوتی ہے یا نہیں، ہمیں کیا کر سکتے ہیں؟ اکیلے تنے تنہا ہم کیا کریں گے بھائی؟ دنیا میں لوگ سب ایسا شرک میں مبتلا ہیں، ہمارے ہی اپنے ہیں، ہمارے ہی اطراف کے لوگ ہیں. یہ کہنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ جو چڑیا کا واقعہ ہے سمندر میں ہاں اور بالکل. انہیں کیا کر مجھے دیا. وہ ہاں چاہتا ہے ہم سے. بالکل. اپنے چونچ میں لے جا رہی ہے پانی، خطرہ خطرہ. ہاں دوسرے ہاں جانور اس کو مذاق اڑا رہے ہیں، بے خوف چڑیا تیرے سے کیا ہوگا. انہیں کیا بولتی ہے، میرے بس میں جو ہے وہ میں کر رہی ہوں، تاکہ مجھے کوئی پوچھے، اللہ پوچھے تو میں جواب دوں کہ میرے بس پڑھتے جتنا ہو سکے اللہ میں نے کر دیا ہے. یہ حد تک ہمیں کر گزرنا ہے کام، کیونکہ دین مغلوب ہے. اب وہ خلافت راشدہ نہیں ہے. آئے گا ایک دور آئے گا، ہمارے ہی سے، ہمارے ہی جد و جہد سے، ہمارے ہی تگ و دو سے، ہمارے ہی تحریک سے آئے گا انشاءاللہ. ہماری اپنی کوشش ہمیں جاری رکھنا ہے. ہمیں کیا کر سکتی وہ کرنا ہے، کتنی حد تک کر سکتی، ہمارے میں کتنا کیلیبر دیا ہے اتنا ہی پوچھے گا اللہ. لا نکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت. اس کی کیپیسٹی سے زیادہ اللہ اس پر بوجھ نہیں ڈالے گا کسی انسان پر بھی. اب کہاں جا رہا ہے، فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا او کذب بآیاتہ. ہی ضمیر کون سی ہے؟ یہ جلالہ، ضمیر جلالہ ہے اللہ کی طرف، اس کی آیت. اولئک ینالهم نصیبهم من الکتاب حتی اذا جاءتهم رسلنا یتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. فمن اظلم، کون اس سے بڑا ظالم ہوگا. ایسا ہی اسلوب اختیار کیا گیا ہے جہاں بھی ایک ظلم کی، ایک حد کی بات کی جا رہی ہے. فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا، کون اس سے زیادہ ظالم ہو سکتا ہے، بڑا ظالم اس سے جو افطرا بہتان پردازی کرتا ہے، بہتان باندھتا ہے اللہ پر، اللہ کذبن جھوٹ، او کذبا یا جھٹلایا، جھوٹ باندھا، اللہ کذبن جو جھوٹ باندھا، یا کذبا بیایات اللہ یا بیایاتہ یا اس کی آیات کو جھٹلایا. اللہ پر ایک تو جھوٹ باندھا کہ اس کے ساتھ اور بھی شریک ہیں، دوسرے بھی معبودان ہیں، اللہ صرف ایک ہی نہیں ہے، ڈیلیگیٹڈ پاورز اوروں کے پاس بھی ہیں، لات ہے، عزا ہے، منات ہے، یا جو بھی ہے، حبل ہے ان کا بڑا دیوتا ہوا تھا وہ، یہ بھی ہیں. یا سیدھے صاف سیدھے اللہ کی آیات کو جھٹلا رہا ہے. کذبا بیایاتہ اولئک ینالہم، یہی لوگ ہیں جو ینالو. چوتھے پارے کا نام کیا ہے؟ چوتھا پارا، یہ ایسا کنیکٹ کیجیے، آپ کو معلوم ہو جائے گا. نیسا لن تنالو، لن بولے تو ہرگز نہیں، تنالو بولے تو پانا، تم نہیں پاؤ گے. یہ ینالو بولے تو یہ غائب کا صیغہ ہے. 3 صیغے ہیں مضارع کے، یا، تا، الف، نون. ینالو، تنالو، انالو، ایسا جو 3 صیغے آتے. ینالو تم نہیں پاؤ گے، نصیبہم حصہ، کوئی حصہ. تنالو بولے تو پانا، نصیب اپنے مقدر کا پانا، انہیں پہنچے گا. اولئک ینالہم انہیں پہنچے گا، نصیبہم ان کا نصیب، ان کا حصہ، ان کے الاٹڈ کتنا ہے وہ، من الکتابی کتاب میں سے. حتی یہاں تک کہ اذا جاءتہم جب ان کے پاس آئیں گے. جاءت یہ مؤنث کا صیغہ ہے اس لیے کہ رسولوں کی ایک جماعت ہے. اب یہ صیغہ ہے مؤنث کا، رسولوں کی امت یا جماعت، گروہ، یہ صیغہ مؤنث کا ہے اس لیے جاءت آیا. یہ تا تانیث ہے، مؤنث کا فیمینائن کے واسطے یہ تا یوز ہوتا ہے، اسے تا تانیث بولتے ہیں، یعنی انسا مؤنث کا. رسولنا ہمارے رسول، ہمارے بھیجے ہوئے، رسول بولے تو بھیجے ہوئے، ہمارے بھیجے ہوئے رسول آ گئے. یتوفونہم ان کی جان نکالنے. کون آ گئے؟ اسرائیل آ گئے. یہاں تک کہ اسرائیل آ گئے. ان کا حال کیا ہے؟ کب تک انہوں تکذیب کرتے رہتی؟ حتی زرتم المقابر، کیا ہے وہ؟ جب تک کہ خبر میں نہیں چلے جاتے
तब तक बुराइयां ही करते रहती, दुनिया में ही फंसे रहती, दुनिया ही की कमाई, दुनिया में ही ऐश अय्याशी के सारे जराए मुहैया करना, उसी के लिए तगोदो करना, उसी के लिए कोशिश करना। उससे पहले का ये क्या है, पहली आयत तकासुर, कसरत, कसरत से जमा करने की इतनी ख्वाहिश के आखिरी सांस तक भी यही करती, अपना भी सुध बुध नहीं, खाने पीने का भी नहीं, चैन सुकून का भी नहीं, हत्ता जुर्तुबुल मकाबिर। यहाँ क्या हो रहा है, उसके बरक्स दुनिया में ही डूबे हुए है ये, लेकिन किसमें है, हमारी आयत को झुटलाते हैं, तकजीब करते हैं। जालिम कौन है, उससे बड़ा जालिम कौन होगा, जो बिल्कुल झूठी बातें घड़कर अल्लाह की तरफ मंसूब करे या अल्लाह की सच्ची आयत को झुटलाए। ऐसे लोग अपनी जिंदगी का जो वक्त मुकर्ररा है, यानी नविश्ता हयात जो 120 डेज में अल्लाह ने डाल दिया मादर रहम में बच्चे के लिए, क्या करेगा, कितनी जिंदगी गुजारेगा, कितना कमाएगा, कैसा रहेगा, अच्छी जिंदगी, भली जिंदगी, बुरी जिंदगी, जैसा भी गुजारेगा वो सारा नविश्ता हयात वो आ गया। अब वो पीरियड पूरा करेगा, वो जो नविश्ता हयात आ गया 120 डेज में, वो पूरी करने के उसके मुताबिक अपना हिस्सा पाएगा। क्या आ गया, क्या लिख दिया अल्लाह, उसके मुताबिक अपना हिस्सा पाएगा, उसमें कोई कमी नहीं होगी। काफिर भी अच्छी जिंदगी गुजार रहा है, मुशरिक भी अच्छी जिंदगी गुजार रहा है, मुनाफिक भी अच्छी जिंदगी गुजार रहा है, जबकि तकवा परहेजगारी वाले ही थोड़ा मुश्किलात में फंसे हुए हैं, क्योंकि उनकी जिंदगी का अलग हिसाब है और मोमिन की जिंदगी का अलग हिसाब है। मोमिन की जिंदगी अबदी है, खुशियों भरी है, वो का आलम ही अलग है, वो कैफियत ही अलग है। ये है छोटी सी जिंदगी, खलील सी जिंदगी। यहाँ अल्लाह सबको देता है, पैदा करे खालिक वही है, सबका खालिक वही है, तो सबका पालन नहार भी वही है। पहनाना, खिलाना, उसे भूखा नहीं रखना, नंगा नहीं रखना, ये सब अल्लाह ने अपने जिम्मा ले लिया है, तो उसके मुताबिक सबको दे देता है, उसके मुताबिक हर कोई अपना हिस्सा पाकर रहेगा। यहाँ तक के वो घड़ी आ जाएगी, वो जिंदगी अपने उन्हें पूरी कर लेगा, जब तक हमारे फरिश्ते नहीं आ जाते, यानी इजराइल को भेज नहीं देता अल्लाह, जाओ उसकी रूह कब्ज करो, उसका टाइम खत्म हो गया। तो जब हमारे भेजे हुए फरिश्ते उनकी रूहें कब्ज करने के लिए पहुंचेंगे, तब तक उनकी जिंदगी वहां खत्म हो जाएगी। उस वक्त वो उनसे पूछेंगे, तब पूछती कि बताओ अब कहाँ हैं तुम्हारे वो माबूद जिनको तुम खुदा के बजाय पुकारते थे, मिन दुनिल्लाह, आई ना कुन तुम, कहाँ है वो, कौन पूछेंगे ये, कालू किसके मुताल्लिक है, फरिश्ते पूछेंगे। ये जो इजराइल और उनके साथ भी कई फरिश्ते आते, रूह कब्ज करने के बाद हैंड ओवर कर देती, वो जाती लेकर जाती, रूह कहाँ तक सफर करती है, पूरा 7वें आसमान तक, अल्लाह तक सफर करती है, अल्लाह से मिलना होता है। रूह रूह का ये होता है अल्लाह के साथ, रूह अल्लाह ही का ये है ना, अमरी, जिसे कह रहा है अल्लाह मेरा अमर है, ये कुल कह दीजिए ये अल्लाह का अमर है, ये अल्लाह ही जानता है, तुम्हें नहीं मालूम, किसी इंसान को भी नहीं दिया गया। तो इसका सफर भी कहाँ तक होता है, आखिर तक अल्लाह के पास जाती है। अल्लाह खुश होना, अल्लाह उसके मुताल्लिक फैसले सादर करता है, ये इलीन में जाएगी या सिज्जीन में जाएगी, ये फैसला सादर हो जाता है अल्लाह के पास। फिर वहां से वापस आएगी, फिर यहाँ का मामला होगा, फिर मुनकिर नकीर का मामला होगा, यहाँ मुंतकिल कर दी जाएगी रूह। तब तक सिर्फ वो मुर्दा ही रहेगा, जैसे खाकी खाकी ही रहेगा, वो जो वजूद है, खाकी वजूद है, वो ही रहेगा। उसके बाद मुंतकिल कर दी जाएगी, फिर उठाकर बिठाया जाएगा, फिर सवाल होगा, ये सारा ये भी एक जगह आ रहा है, अम्मा पारे के कई सूरतों में आ रहा है, वहां हम तफसील से बात करेंगे इसके मुताल्लिक। दूनिल्लाही मिन दूनिल्लाही, ये पूछेंगे कहाँ है भाई, ऐना मा कुंतुम, कहाँ है वो लोग, तदऊना जिनको तुम पुकारते थे, मिन दूनिल्लाह अल्लाह को छोड़कर, तुम्हारे जो माबूदान थे ना, तुम बहुत पुकारा करते थे, कहाँ है अब है क्या उन्हों, अब तुम्हारा वक्त आ गया है, तुम्हारी रूह निकली जा रही है, अब तुम जाओगे, अजाब में मुब्तला होगे, यकीनी है तुम्हें। अब तो आना था, तुम्हारी हिमायत करना था, तुम्हारी हिमायती समझते थे ना, वो आएंगे, हमारी शिफात करेंगे, हमें भेज देंगे, हमारी हिफाजत करेंगे, हमारी मदद करेंगे, कहाँ है वो। तो क्या कहेंगे, खालू, ये लोग जवाब देंगे, दोल्लू, वो गुम हो गए अन्ना हमसे,
ہم سے راہ فرار 9 2 11 ہو گئے, نہیں ہے وہ, گم ہو گئے, وہ نہیں نظر آ رہی, وہ کہیں ہو گئے, فرار ہو گئے وہ ہم سے. شہیدو گواہی دیں گے, آپ گواہی دیں گے, آپ کیا گواہی دیں گے؟ اللہ انفسہم, اپنے ہی نفس کے خلاف گواہ. اب اللہ اور الہ کا یہ جان لیجئے, الہ بولے تو اپنے فیور میں, اللہ بولے تو اپنے اگینسٹ, خلاف. اب یہ اپنے خلاف گواہی دے رہے ہیں, اپنے ہی نفس کے اگینسٹ, کہ انہم کانوا کافرین, ہم تھے بھائی, ہم کفر کر رہے تھے, واقعتاً ہم کفر میں تھے, ہم نے غلط کیا ہے, ہم نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا, ہم نے اللہ کی وحدانیت کو جھٹلایا, ہم نے ان معبودوں کا تکیہ کیا, ان پر تکیہ کیا, ان کی بات کو مان لیا ہم نے, وہ ہماری مدد کریں گے, ہم نے ایسا سمجھا. واقعی ہم کافر تھے, کافرین میں سے تھے, ہم نے بہت بڑا اپنے آپ پر ظلم کیا ہے. وہ خود مان لیں گے, وہ خود اقرار جرم کرنے لگے, بعد اب کیا ہے, اب چارج شیٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے نا, وہ خود اقرار جرم کر لیا, اقبال جرم ہو گیا, انہیں سے ہو گیا. خالد خلو فی امم قد خلت من قبلکم من الجن والانس فی النار. اب انہیں کہا جائے گا, خالد خلو, فرمائے گا اللہ ان لوگوں سے ہی, کنٹینیوشن, تم داخل ہو جاؤ, جاؤ, فی امم, امتوں میں, وہ جو قد خلت, پہلے گزر چکی ہے نا, آپ پہلے سے ہیں آلریڈی جہنم میں, آلریڈی جھونکے جا رہی, ایک ایک گروپ, آپ کی آ رہی ہے اس کو جھونکا جا رہا ہے, سمود کی آ رہی ہے اس کو جھونکا جا رہا ہے, لوط علیہ السلام کی وہ جو لواطت میں مبتلا تھے ان کو جھونکا جا رہا ہے, ایک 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 جو بھی گنہگار ہیں, جو مرتکب ہو رہی گناہوں کے مرتکب ارتکاب کیا انہوں نے, اور ان کا حساب کتاب ہو رہا ہے, انہوں جھونکے جا رہی, ایک کے بعد ایک ایک, ایک کے بعد ایک ایک جھونکے جا رہی. اب آگے سے پچھلے سے, جب سے نوح آدم علیہ السلام کا یہ شروع ہے, زندگی شروع ہے, وہاں سے قد خلت, گزر چکی, من قبلکم, تم سے قبل, من الجن والانس, انسانوں میں بھی, من الجن, جنوں میں بھی, انسانوں میں بھی, سب کو بھی دوزخ بھی ہے, دونوں کو بھی جنت بھی ہے, تو ان کو ڈالا جا رہا ہے دوزخ میں, فی النار, آگ میں ڈالا جا رہا ہے, کلما, جب بھی, دخلت, داخل ہوگی, دخلت آیت آنی سا رہی ہے, جب بھی کوئی امت داخل ہوگی, امتن, کوئی امت, لعنت کرے گی وہ اختہا, اپنے ساتھی پر. اختہ کسے بولتے ہیں؟ بہن کو بولتے ہیں. اب یہ بہن کیسا؟ ایک امت دوسری امت کی بہن, آد کی بہن سمود, سمود کی بہن لوط کی بہن آد, آد کی بہن سمود, ایسا امت, ایک امت دوسری امت کو لعنت کرے گی. کیا لعنت کرے گی؟ تمہاری وجہ سے ہم ایسا ہو گئے. اب یہاں تو بول رہی, ہاں بڑے زور سے بول رہی, بڑے افتخار سے, مائی افتخار سمجھ کر, بڑے ہی شان سے بول رہی کہ ہمارے آبا و اجداد جو کرتے تھے وہ ہم نہیں چھوڑیں گے. کیسا؟ وہ 2000 سال سے کرتے آ رہی, تو کیا وہ غلط کر رہی کیا؟ ان کو اللہ نے حکم دیا ہے, ہمارا اللہ نے حکم دیا ہے, اس واسطے ہم کر رہے, اس واسطے ہمارے آبا و اجداد کرتے تھے, اور اسی کی تکلیف ہم بھی کر رہے. اب آپ کی بات ہم نہیں مانیں گے, کیوں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں یہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, ہمارے آبا و اجداد کرتے تھے تو انہی کی پیروی ہم بھی کر رہے ہیں, تو یہ غلط نہیں کر رہے ہیں. ہمارے آبا و اجداد وہ بڑے شان سے بولیں گے, وہ ان کے قصیدے بھی پڑھتے تھے, ان کے مرثیے بھی پڑھتے تھے, ان کی مجلسیں شاعری کی بڑی اچھی منعقد ہوتی تھی, بڑی بڑی لمبی چوڑی رات تمام ہونے والی شاعری کی محفلیں بھی ہوتی تھیں, جس میں وہ اپنے آبا و اجداد کا ذکر کرتے تھے, ان کا ذکر کرتے تھے, بڑی شان سے کرتے تھے. آپ کیا کہیں گے؟ اب لعنت کریں گے, یہ دیکھو تمہاری وجہ سے ہم آئے, تم ایسے کافرانہ حرکت کر کے ہمیں بھی اسی کی روش پر چلنے کی ہمیں تاکید کی تم نے, تمہیں دیکھ کر ہم چلے تمہاری روش پر, اور دیکھو تمہارا حال کیا ہوا, اور ہم تمہارے پیچھے تمہارے ساتھ آ گئے عذاب بھگتنے کے لیے. لعنت کریں گے ایک دوسرے پر, اور اللہ سے کہیں گے کہ آگے آ رہا ہے, اللہ ان کو دگنا عذاب دینا, کیونکہ ان کی وجہ سے ہم آئے ہیں, ہم نے ان کی تخلیق کر کے عذاب میں مبتلا ہو رہے. اگر یہ اچھا کام کرتے, ہمارے واسطے ایک اچھا نمونہ رکھ کے جاتے, تو ہم بھی اچھے ہوتے, ہم بھی جنت میں جاتے, تو ان کو دگنا عذاب دینا. اللہ کہے گا تمہیں بھی عقل سلیم دیا تھا, تمہیں بھی قلب سلیم تھا, تمہارے پاس بھی انصر تھا, خیر و شر کا, کیوں ان کی بات مانی تم نے, تمہیں بھی دگنا عذاب, انہیں بھی دگنا عذاب, سب کو دگنا عذاب ہی ملے گا. تو اختہا امتن, اختہا ان امتن, لعنت اختہا, لعنت کرے گی اپنی بہن سسٹر امت پر, یعنی اپنے ساتھیوں پر, اپنے ساتھی پر. حتی عزت دار کو, یہ دارا کیا ہے؟ دارا, دارک, درکا, درکا بولتے نا,
اوپر جانے کا پورا جنت میں جانے کے سب درجات، نیچے جہنم میں جانے کے سب کیا ہیں؟ درکات. درکات اسی سے ادراک بھی ہے، اندر جانا، نیچے نیچے جانا، گہرائیوں میں جانا. درکا، دال را کاف، اسی سے ادراک ہے. اردو میں ادراک بولتی نا، کئی کو بولتے ہیں ادراک؟ دانست کو بولتی، عقل کو بولتی، سمجھ بوجھ کو بولتی. سمجھ بوجھ کیسا؟ اندر جاتی ہے، نہیں گہرائیوں میں اتر جاتی ہے، عمیق گہرائیوں میں. عمیق بولے تو بہت زیادہ گہرائی. آپ کو یہ بات سرسری طور بھی آپ سمجھ سکتے. اب یہ قرآن ہے بھائی، یہ آیت ہے، یہ آیت کو آپ سپرفیشلی جیسے ہے ویسا ہی بس سمجھ لیے، آگے چل گئے. اس پر ڈیرا نہیں جمایا، اس پر بہت تفکر نہیں کیا، بہت توجہ سے بیٹھ گئے اس پر، ٹھہر گئے اس پر، ڈیرا جما دیا اس پر، اور اس کے تہ میں چلے گئے. ادراک حاصل کرنے کے لیے، غور و فکر کرنے کے لیے بیٹھ گئے، عمیق گہرائی میں چلے گئے. اس کی گہرائیوں میں گئے تو سمندر میں اگر کوئی تیراک اوپر اوپر جاتا ہے، اوپر اوپر تیرنے کو آتا ہے، اسے کچھ بھی نہیں ملتا. اندر جو ہوتا لگاتا ہے، گہرائیوں میں جو جاتا ہے، اسے کیا ملتا ہے؟ گوہر نایاب ملتا ہے، موتیاں ملتی ہیں، کورالس ملتی ہیں، اور کچھ ملتی ہیں. جو قیمتی خزانہ ہوتا ہے زمین میں، بہت سمندر میں بہت خزانہ ہے، بہت قیمتی جواہرات ہیں اندر، نہیں بہت کچھ ہے اس میں. وہ کسے ملتا ہے؟ عمیق گہرائیوں میں جانے والے کو ملتا ہے. سپرفیشل تیرنے کو آ گیا نا، اسے کچھ بھی نہیں ملتا. تو یہاں بھی ایسا ہی ہے، جو ڈیرا جما کر بیٹھ جاتا ہے، جو ادراک حاصل کر لیتا ہے. اب یہ دارا کا سمجھانے کے لیے میں نے اتنا سب کچھ چلی گئی دور تک. عزت دار کو جب مل جائیں گے، فیہا اس میں، یعنی جب گہرائی میں چلے گئے، ان کو معلوم ہو گیا، جمیعاً سب مل جائیں گے. اب یہاں صرف ملنے کی بات ہے. سب وہاں پر آ گئے، کون کون ہے؟ ایک کے بعد ایک قوم آئی، ایک قوم پھینکی گئی، پھر دوسری قوم آئی، پھر تیسری قوم آئی، اب سب قوم آ گئے. اب سب جب مل گئے اس میں، جمیعاً سب کے سب مل گئے. قالت کہے گی، اخراہم یہ پہلی قوم دوسری قوم سے کہے گی، ان کی پچھلی قوم سے، لِأُولَاهُمْ اس سے اپنے پہلوں کے بارے میں، ربنا اے ہمارے رب، ہاؤلائی یہ ہیں لوگ، یا اللہ اے میرے پروردگار، ان کی وجہ سے، اضلونا انہوں نے ہمیں گمراہ کیا. ضلع گمراہ کرنا، اضلو زیادہ گمراہ کرنا، آ جاتا ہے زیادہ گمراہ کیا ہے انہوں نے ہمیں، نہ ہم کو گمراہ کیا. فآتِہم تو کیا تو دے اللہ ان کو، آتِہم ان کو دینا تو، عذاباً ضیفاً، ضیفاً نے دوہرا دگنا، ہم نے ایک پھیرا عذاب دیا تو ان کو دگنا عذاب دینا، کیونکہ ان کی وجہ سے ہمیں یہاں داخل ہو گئی ہیں، ورنہ ہمیں جنت میں ہوتے. عذاباً ضیفاً من النار، آگ کا عذاب جو دے رہا ہے تو ان کو ڈبل عذاب دینا. اللہ خالا اللہ فرمائے گا، لِكُلٍّ ضِیفٌ سب کے لیے بھی، ہر ایک کے لیے دگنا عذاب ہی ہوگا. وَلَٰكِن لَّا تَعْلَمُونَ تم نہیں جانتے، سب کے لیے اتنا ہی عذاب ہے. سب کو برابر کی استطاعتیں، قوتیں، سمجھ بوجھ سب دیا ہے. تو کسی کی پیروی اندھادھند کر رہی ہے، تمہارے پاس سے رسول آ گئے، پیغمبر آ گئے، ان کی بات نہیں مانتے، تمہارے آبا و اجداد تمہارے ساتھیاں جو کرتی ان کو مانتے، تو ان کو ڈبل عذاب، تمہیں سنگل عذاب. ایسا نہیں، سب کو ڈبل ہی ہوگا، ضیفاً ہی ہوگا. اللہ فرمائے گا، جاؤ تم بھی اسی جہنم میں چلے جاؤ جس میں تم سے پہلے گزرے ہوئے گروہ جا کر ہیں، جن اور انس، جنوں میں بھی انسانوں میں بھی جا چکے ہیں نا، ان کے ساتھ جاؤ، تمہیں بھی داخل ہو جاؤ. ہر گروہ کو جھونکا جائے گا، جاؤ ان کے ساتھ جاؤ، ان کی پیروی تم کرے، ان کے ساتھ تم بھی داخل ہو جاؤ. ہر گروہ جب جہنم میں داخل ہوگا تو اپنے پہلے والے گروہ پر لعنت کرتا ہوا داخل ہوگا. اس کی وجہ سے ہمارے باپ دادا یہ جو کر چکے ان پر لعنت کرتا ہوا، اسے پچھلی قوم پر لعنت کرتا ہوا داخل ہوگا، گالیاں دیتا ہوا ان کو واویلا مچاتا ہوا آئے گا کہ ان کی وجہ سے ہم آئے ہیں. حتیٰ کہ سب وہاں جمع ہو جائیں گے تو ہر بعد والا گروہ پہلے گروہ کے حق میں کہے گا کہ اے رب،
یہ لوگ تھے جنہوں نے ہم کو گمراہ کیا، تو انہیں کیا کرنا؟ تو دگنا عذاب، آگ کا دوہرا عذاب دے دے اللہ، یہ کہیں گے اللہ سے۔ جواب میں ارشاد کیا ہوگا؟ ہر ایک کے لیے دگنا ہی عذاب ہے مگر تم جانتے نہیں۔ یہ جانتے نہیں کیا ہے یہ؟ یعنی ہر حال میں تم میں سے ہر گروہ کو کسی کا خلف تھا، یعنی کوئی آگے تھا کوئی پیچھے تھا۔ خلف بولے تو پیچھے۔ ہماری اولاد کو ہم کیا بولتی ہیں؟ خلف اولاد بولتی ہیں، نا خلف اولاد بولتی نہیں۔ نا خلف کسے بولتی؟ جو اولاد بگڑ جاتی ہے اسے نا خلف اولاد بولتی۔ اس کا مطلب کیا؟ جو انہیں پیچھے آنا تھا، ہمارے پیچھے آنا تھا، ہماری اولاد ہمارے پیچھے آنا، ہمیں اچھے ہیں تو ہماری اولاد بھی ہمارے روش پر آنا، ہماری پیروی کرنا، ہمارے نقش قدم پر چلنا، نہیں چل رہی ہے تو وہ ناخلف ہے، یعنی پیچھے آنے والی لیکن برابر چلنے والی نہیں، اسی راہ اس راہ پر چلنے والی نہیں، تو وہ ناخلف۔ خلف کا مطلب کیا؟ پیچھے آنے والی۔ اخلاف بولتے ہیں، اسلاف بولتے ہیں، سلف، خلف، یہ سب ایک ہی ورڈ ہے، پیچھے آنے والے۔ یعنی یہ کیا کہا جا رہا ہے؟ تو اگر کسی گروہ کے اسلاف نے اس کے لیے فکر و عمل کی گمراہیوں کا ورثہ چھوڑا تھا تو خود وہ بھی اپنے وہ جو پیچھے آنے ان کے باپ دادا ہیں، ان کے اخلاف ہیں، ان کے لیے ویسا ہی ورثہ چھوڑ دیا ہے دنیا سے۔ اب یہ بھی ایسا ہی چھوڑ رہے ہیں، ان کے باپ دادا ان کو چھوڑے تھے، اب ان کے بچوں کو چھوڑ رہی، تو سب ایک دوسرے کے سب ایک ہی اس کے چٹے بٹے ہی نہیں ہے، تم سب ایک ہی عمل کا ارتکاب کر رہے ہو، جا رہے ہو ورثہ کیا چھوڑ کر جا رہے ہو؟ خراب ہی ورثہ دے رہے ہو پیچھے آنے والوں کے لیے۔ اگر یہ گروہ کے گمراہ ہونے کی کچھ ذمہ داری اس کے اسلاف پر عائد ہوتی ہے تو اس کے اخلاق کی گمراہی کا اچھا یا برا خاصا بار خود اس پر بھی عائد ہوتا ہے، کیونکہ تم بھی وہی کر رہے ہو تمہارے پیچھے آنے والوں کے لیے۔ اسی بنا پر فرمایا کہ ہر ایک کے لیے دوہرا عذاب ہے، ہر ایک کے واسطے دگنا عذاب۔ ایک عذاب خود گمراہی اختیار کرنے کا، اور دوسرا عذاب کیا؟ دوسروں کو گمراہ کرنے کا۔ ایک سزا اپنے جرائم کی اور دوسری سزا دوسروں کے جرائم کی، انہوں جو کرنی ان کا بھی ایک وبال تم پر ہوگا۔ اب قابل جو قتل کیا، اب سارے قاتلوں کا قتل کا وبال اس کے حصے میں جاتا رہے گا، کیونکہ انہیں ایک برائی ایک رکھ کر گیا ہے اپنے ورثے میں، اس نے ایک بہت گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر کے وہ رکھ کر گیا ہے، تو وہ سب کے حصے میں بھی آئے گی۔ اب حدیث میں ایک اس کی ایک مثال، اس کی کیا ہے، ایک تفصیل یوں بیان کی گئی ہے کہ جب یہ ضلالت ایک آیت آئی ہے، اس کا مطلب یوں بیان کیا جا رہا ہے، یعنی جس نے کسی نئی گمراہی کا آغاز کیا جو اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک ناپسندیدہ ہو۔ اب یہ بدعت کس کو بولتے ہیں بھائی ہم؟ بدعت اس کا مطلب کیا؟ innovations in Islam. Very good, right. Bringing new things. ہاں، creating new things. بولے تو نئی چیز پیدا کرنا، بدیع السماواتی الارض، کوئی چیز نہیں تھی، اللہ نے آسمان پیدا کیا، کچھ بھی نہیں رہتا، اس کا بیس کچھ بھی نہیں رہتا، بیس لیس تھنگس، اب اس کے اوپر جو خرافات بدعت کھڑی کرتے نا، یہ بدعت۔ اب جس نے کسی نئی گمراہی کا یعنی بدعت کا ارتکاب کیا جو اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک ناپسند ہو، تو اس پر ان سب لوگوں کے گناہ کی ذمہ داری عائد ہوگی جنہوں نے اس کے نکالے ہوئے طریقے پر عمل کیا۔ جو بھی اس بدعت پر عمل کرے گا اسے تو گناہ ملتا ہی ملتا ہے، اب اس پر جو عمل کرتے نا ان کو بھی اس کا گناہ اس کے حساب میں بھی لکھا جائے گا، کیونکہ انہی نے سٹارٹ، اسے ہی از دا پائونیئر آف آل بدعت، تو اس کا حساب بھی، دوسروں کا حساب بھی اس کے حساب میں ڈالا جائے گا، بغیر اس کے کہ خود یہ عمل کرے۔ ان عمل کرنے والوں کی ذمہ داری میں کوئی کمی نہیں ہوگی، ان کو بھی برابر برابر، اور اسے بھی، وہ اپنا بھی دوسروں کا بھی۔ دوسری حدیث میں ہے اور ایک
حدیث بیان کی جا رہی ہے کہ جو انسان بھی ظلم کے ساتھ قتل کیا جاتا ہے اس کے خون ناحق کا ایک حصہ آدم کے اس پہلے بیٹے قابل کو پہنچتا ہے جس نے اپنے بھائی کا قتل کیا تھا، کیونکہ قتل انسانی کا راستہ سب سے پہلے اسی نے کھولا تھا، کسی کو معلوم نہیں تھا قتل کیا چیز ہوتی ہے، اسی نے شروع کیا تھا۔ تو روز محشر تک جو بھی قتل ہوتا رہے گا اس کا حساب اس کا ایک حصہ اس میں آتا رہے گا، تو کتنا بڑا کھاتا ہو جائے گا اس کا۔ اس سے معلوم ہوا کہ جو شخص یا گروہ کلیکٹیولی یا انڈیویجولی کسی غلط خیال یا غلط رویے کی بنا ڈالتا ہے وہ صرف اپنی ہی غلطی کی ذمہ داری نہیں اٹھاتا بلکہ دنیا میں جتنے انسان اس سے متاثر ہوتے ہیں ان سب کے گناہ کی ذمہ داری بھی ایک حصہ اس کا ایک حصہ اس کے حساب میں برابر مسلسل لکھا جاتا رہے گا، اور جب تک اس کی غلطی کے اثرات چلتے رہیں گے، اثرات اس غلطی کے اس بدعت کے چلتے رہیں گے، آپ جو بھی فاتحہ درود کرتے رہیں گے یا خبر پر سستی کرتے رہیں گے، جس نے شروع کیا اس کے کھاتے میں سب کرنے کا حساب بھی پڑتا رہے گا، مسلسل پڑتا رہے گا، اس کے حساب میں اس کا انٹری ہوتی رہے گی۔ اور اسے یہ بھی معلوم ہوا کہ ہر شخص اپنی نیکی یا بدی کا صرف اپنی ذات کی حد تک ہی ذمہ دار نہیں ہے بلکہ اس امر کا بھی جو اب وہ ہے کہ اس کی نیکی یا بدی کے کیا اثرات دوسروں کی زندگیوں پر مرتب ہوئے ہیں وہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ اب ہمیں بنا ڈال کر جاتی اچھائی کی یا برائی کی اس کا ثواب جاریہ ہو سکتا یا عذاب جاریہ ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک زانی کی مثال بیان کر رہے ہیں یہاں روایتوں میں، جن لوگوں کی تعلیم و تربیت سے، جن کی صحبت کے اثر سے، جن کی بری مثالیں دیکھنے سے اور جن کی ترغیبات سے اس شخص کے اندر زناکاری کی صفت نے جنم لیا وہ سب اس کے زناکار بننے میں حصے دار ہے۔ اب ایک ماحول خراب ہے، کوئی برا ہے، بہت برا ہے، اس سے ترتیب پا کو دوسرے کر رہی تو انہوں کرنے کا وبال بھی اس کے اوپر بھی رہتا ہے، انہیں کرنے کا الگ رہتا ہے اور اس کا وبال ان کا بھی وبال اس کے اوپر بھی رہتا ہے۔ تو اچھا کام کرے تو ہمارے واسطے ثواب جاریہ، برا کام کرے تو عذاب جاریہ ہو جاتا ہے، سوہانے روح ہو جاتا ہے۔ دیکھ سمجھ کر کام کرنا، جو بھی عمل ہمیں کرتی اس کے اوپر ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے، یہ ثواب جاریہ ہو رہا ہے کیا عذاب جاریہ ہو رہا ہے، یہ بدعت خرافات یہ جو بھی سٹارٹ کرتے بہت کیئرفل رہنا ہے زندگی میں۔ وَخَالَتْ أُولَاهُمْ لِأُخْرَاهُمْ فَمَا كَانَ لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ۔ وہی بات، اور پہلا گروہ دوسرے گروہ سے کہے گا ہم قابل الزام تھے تو تم ہی کو ہم پر کوئی فضیلت حاصل تھی، تمہارے اوپر تھی نا، اب اپنی کمائی کے نتیجے میں عذاب کا مزہ چکھو۔ پہلا گروہ دوسرے گروہ سے کہے گا، کیا کہے گا؟ تو تم ہی کو ہم پر کون سی فضیلت حاصل تھی؟ کیا مطلب ہے یہ؟ وخالت، اور کہیں گے، ایک امت کہے گی، تائے تسنیس آ گیا تو یہ صیغہ مؤنث کا ہے اور یہ سنگولر کا ہے، ایک امت کے لیے سنگولر یوز ہوتا ہے، قوم امت مسلمہ، اب یہ گروہ ہو گیا، پورا کلیکٹیو نام ہو گیا، لیکن اسے ہم کیسا بولتے ہیں؟ سنگولر میں یوز کرتے ہیں، امت مسلمہ اچھی ہے یا بری ہے، اچھے ہی نہیں بولتے سب کو ملا کر، اچھی ہے یا بری ہے، یعنی سنگولر کا صیغہ آتا ہے۔ وہ کہیں گے اولاہم، ان کے پہلے، لیوخراہم، اپنے پچھلوں کو، فما، تو نہیں ہے، فا پس ما نہیں ہے، کانا لکم، تمہیں، علینا، ہم پر، من فضلن، تمہیں کوئی بڑائی حاصل نہیں ہے ہم پر، فذوقوا، تو چکھو عذاب، بیما، اس کا بدلہ، کنتم تکسبون، اس کے عوض جو تم کر رہے تھے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اہل دوزخ کی ایک باہمی تکرار ہو رہی ہے نا، انہیں مکالمہ ہو رہا ہے، کتنے ہی جو کے گئے، عاد کے گئے، سمود کے گئے، لوط کے گئے، پھر یہ جو باقی آئے، باقی ایماندار، انہوں بھی سب چلے گئے، سب جانے کے بعد اب سب بھر گئی دوزخ۔ تو یہاں ایک ڈائلاگ چل رہا ہے ان دونوں کے، ان لوگوں کے درمیان بھی، ان لوگوں کے مابین ہی ایک ڈائلاگ چل رہا ہے اہل دوزخ کے،
तो इन्हों जो तकरार कर रही हैं, एक दूसरे पर ब्लेम गेम खेल रही हैं, तो इसकी मिसाल और दूसरी जगह भी आ गई है ये। तो यहाँ कहा जा रहा है, ये लोग कह रहे हैं कि काश तुम देख सको मौके को जब ये जालिम अपने रब के हुजूर खड़े होंगे और एक दूसरे पर बातें बना रहे होंगे, एक दूसरे को तानाजनी कर रहे होंगे। जो लोग दुनिया में कमजोर बनाकर रखे गए थे, तो उन लोगों से जो बड़े बनकर थे, यानी जो सरदार बनकर थे, जिनका चल रहा था, उनसे कहेंगे, क्या कहेंगे कि अगर तुम ना होते तो हम मोमिन होते, तुम्हारी बात मानने की हमें जरूरत नहीं पड़ती थी, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान लेते और हम मोमिन हो जाते। अब ये पस मंजर हमें रखना चाहिए, ये मक्की सूरत है ये, और कुफार मक्का और जो मुशरिकीन मक्का है उनका जोर चल रहा है, सरदारान सता रहे हैं, और ये एक साल पहले की सूरत है या कुछ, बहुत ज्यादा प्रोसिक्यूशन चल रहा था, तो तब की बात है। तो लोग कहेंगे कि तुम सरदार हो, तुम कबीले के सरदार थे, तुम्हारी बात मानना हमारे ऊपर वाजिब था, अगर तुम नहीं होते ना तो हम हुजूर की बात मान लेते ना, हम मोमिन होते। वो बड़े बनने वाले इन कमजोर बनाए हुए लोगों को जवाब देंगे, हमने तुमको हिदायत से रोक दिया था क्या, जबकि वो तुम्हारे पास आई थी, हमने कब रोका था तुम्हें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, डंके की चोट पर तालीमात दे रहे थे, वही नाजिल हो रही थी, तुम्हें किसने रोका था। नहीं, हमने नहीं रोका, बल्कि तुम खुद मुजरिम थे। मतलब यह है कि तुम खुद कब हिदायत के तालिब थे, तुम खुद कब जाना चाहते थे, तुम जाना चाहते थे तो हुबाब की तरह जाते, बिलाल की तरह जाते, सोहेब रूमी की तरह जाते, किसने रोका था। वो लोग कितनी तकलीफ तय कर रहे, मोमिन बन गए ना। तो तुम्हें कैसा, तुम नहीं कर सकते थे क्या वैसा काम में, बिलाल के जैसा तुम नहीं कर सकते थे, सोहेब रूमी की जैसा नहीं कर सकते थे क्या तुम में। हमें मत ब्लेम करो, बल्कि तुम खुद मुजरिम थे, तुम्हें हिदायत के तालीम तुम खुद नहीं थे, अगर तुम होते तो अल्लाह दे देता। अगर हमने तुम्हें दुनिया के लालच देकर अपना बंदा बना दिया तो तुम लालची थे, तुम थे इसके, तो तुम आ गए, जब ही तो तुमने हमारे जाल में आ गए, गिरफ्तार हो गए, वरना तो तुम नहीं आते थे। अगर हमने तुम्हें खरीदा तो तुम खुद बिकने के लिए तैयार थे, अगर ना थे तो हम कहाँ होते, हम कहाँ तुम्हें जबरदस्ती हाथ पकड़ लाते। यही बात इब्लीस भी कहेगा, शैतान भी कहेगा, या अल्लाह मैंने इन्हें कुछ नहीं ज्यादा इसरार किया है, इसरार तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है, मोहम्मद ने किया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डंके की चोट पर कितनी तकलीफें बर्दाश्त करके, कितनी परेशानियां उठाकर, फिर भी तालीमात बदस्तूर देते रहे। उनकी तालीमात के मुकाबले में देखा जाए हमने कुछ नहीं किया, हमने इनको इशारा किया, भागे चले आए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी मेहनत से, इतनी जांफशानी, इतनी काविशों के साथ कर रहे थे, उनकी बात को इन्होंने नहीं माना, हमारे इशारे पर चले आए, तो कौन ब्लेम करना, कौन ब्लेम होना, हम नहीं, ये खुद ब्लेम के काबिल हैं। तो ये मुकालिमा चलता रहेगा, इनकी गुफ्तगू डायलॉग चलता रहेगा, किसमें, दोज़ख में जाने के बाद एक दूसरे को ब्लेम करते रहेंगे। इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना इस्तक्बरू अन्हा ला तुफ़त्तहु लहुम अबवाबुस समा वला यदखुलूनल जन्नता हत्ता यलिजल जमलु फी सम्मिल खियात। ये एक तशबीह बअम्र महाल, यानी नहीं हो सकने की, क्या ऊंट सुई के नाखे से गुजर सकता है क्या, नहीं नहीं, ये जितना इम्पॉसिबल ये बात है, उतनी ही इम्पॉसिबल ये भी है। ये एक उस्लूब है अरबी जबान का, हर एक जबान में एक एक होता है, नहीं मिसाल मुहावरा हर जबान में अलग अलग होता है, कन्नड़ा में अलग है, उर्दू में अलग है, फारसी में अलग है। फारसी में क्या बोलती, गुरबा कुश्तम रोज अव्वल, हम बिल्ली को नहीं मारते, हम बिल्ली को मारना क्या समझती, गुनाह समझती। उनमें है कुछ क्या गुरबा कुश्तम, गुरबा बोले तो बिल्ली, बिल्ली को मारो रोजे अव्वल से, यानी हर जगह शिक कर देती है, गलीजी कर देती है, तो उसे पहले दिन से मार को ट्रेनिंग दो। ये हमारे में कहा है, हमारे में नहीं है, हमारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी चीज को हमें बहुत ये करती है। ये ईरान का, ये फारसी का, ये ऐसा ही यहाँ ये किसका खुला हुआ है, बंद कर लें प्लीज। कौन है भैया, मुबीना, मुबीना बंद कर लें थोड़ा, मुबीना साहिबा म्यूट कर लें आप।
हाँ, तो यहाँ क्या है, एक उसलूब, एक तरीका, ऊंट सुई के नाखे से जब तक के नहीं गुजर जाता तब तक ये वाकया भी नहीं होता। यानी ये दो भी अम्र मुहाल है, ये होने वाले नहीं है, नामुमकिनात में से है। क्या कह रहा है यहाँ, इन्ना लजीना कज़्ज़बू बिआयातिना, यकीन जानो, इन्ना यकीनन बेशक, जिन लोगों ने हमारी आयत को झुटलाया है और उनके मुकाबले में सरकशी की है, ज्यादती की है, नहीं माना है इन्होंने हमारी आयत को, उनके लिए आसमान के दरवाजे हरगिज ना खोले जाएंगे। ये कब आसमान के दरवाजे कब खुलना है? ये रोजे रोज महशर, महशर ने महशर में क्या होता है, यहाँ हिस्से जमीन बरसरे जमीन, जमीन कूट कूट कर जो लावा बर्पा होता है, यहीं पर जहन्नम कायम होगी और यहीं पर वो पुलसरात भी रखी जाएगी, वहां से गुजारा जाएगा, फिर यहाँ ही फैसला होगा। फिर ऊपर जाएंगे कौन, दर्जात में जाएंगे कौन, तकवा जन्नत परहेजगारी वाले, परहेज वाले। जन्नत, हाँ जन्नतियां ऊपर जाती, उनके लिए आसमान के दरवाजे खोले जाएंगे। अब ये जो नीचे यहाँ फैसला हो गया, अब इन्हों नीचे नीचे जाएंगे, जहन्नम में ही दरकात होंगे, वहां दरजात होंगे, ऊपर जाने वाले, नीचे जाने के लिए दरकात होंगी, गहराई में गहराई में गहराई में और गहराई में, दरका दरकत इदरक। अब मैं जो समझाई आपको, यानी गहराई में, अमीर गहराई में, इसकी भी मंजिलें हैं, इसकी भी बहुत मंजिलें हैं। अब यहाँ भी नीचे नीचे नीचे, सबसे नीचे वाइल होगा, वाइल, बहुत ही संगीन, हौलनाक, खौफनाक गड़ा, जिससे जहन्नम खुद पनाह मांगती है। वाइल गड़े से जहन्नम खुद पनाह मांगती है, उतना खराब है, उतना हौलनाक है, उतना खौफनाक है, अल्लाह हिफाजत फरमाए। तो यहाँ नीचे नीचे जो भी सरकशी करती है उनके लिए आसमान के दरवाजे हरगिज नहीं खोले जाते, इन्हों नीचे ही रहना है। उनका जन्नत में जाना इतना ही नामुमकिन है जितना सुई के नाके से ऊंट का गुजरना महाल है। अब ये मिसाल इसलिए दी गई है कि नामुमकिनात, इंतहाई नामुमकिन, हो ही नहीं सकता, ना ऊंट सुई के नाके से गुजर सकता, ना ये मुजरिम लोग, गुनहगार लोग आसमान के जन्नत में ऊपर, जाएंगे। हाँ जन्नत में जा सकते, इनके लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाएंगे। मुजरिमों को हमारे यहाँ ऐसा ही बदला मिला करता है। क्या कहा गया, अबवाब समा वो नहीं खोले जाते, वला यदखुलूनल जन्नता, नहीं वो दाखिल होंगे जन्नत में, हत्ता यलिजल जमलो, यहाँ तक के जमल ऊंट, फी सम्मिल खती, यली जाकर तो दाखिल होना, जमलू जमल फी सम्मिल क़ियात, नाखे से, सुई के नाके से गुजर जाए। या ये होगा, ये पॉसिबल, जैसा इम्पॉसिबल है उतना ही इम्पॉसिबल वो भी है। वो कज़ालिका नज़्यल मुजरिमीन, हम ऐसा ही बदला दिया करते हैं, हमारे यहाँ ऐसा ही बदला मिला करता है मुजरिमीन को जो जुर्म करते हैं। एक छोटी सी आयत है, यही बात है बताई गई है, लहुम मिन जहन्नमा मिहादुम मिन फौक़िहिम गवाश, वो कज़ालिका नज्ज़िय ज़ालिमीन, वहां मुजरिमीन आया, यहाँ ज़ालिमीन आया, कोई ज्यादा फर्क नहीं है। उनके लिए तो, इन्हीं लोगों के लिए जिनका जिक्र पीछे गुजर चुका ना, उनके लिए तो जहन्नम का बिछोना होगा और जहन्नम ही का ओढ़ना होगा। आग, ऊपर भी आग, नीचे भी आग, बिछोना भी आग, ओढ़ना भी आग, ब्लैंकेट भी वही, बेड भी वही। ये है वो जजा जो हम जालिमों को दिया करते हैं। जाता है। अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए, सारी उम्मत की हिफाजत फरमाए, कुफ्र से, शिर्क से, बिदअत से बचाए सबको। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।